तमाम दोस्तों को विशेष होकर बताओ। मैं गुजारिश करता हूँ साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मुल्तान हाफिज अलादीदा काशिफ होसन साहब से बात करता हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं गुजारिश करता हूँ अपनी बहन मैडम फराज शरीफ खोसा मुकेश साहब से कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं करता हूँ मोहम्मद इसाक भटिया मुकेश साहब जनरल सेक्रेटरी तहसील बादशाह से कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं गुजारिश करता हूँ अपने भाई अपने दोस्त मेंबर पंजाब बार कौंसिल लोधरा सीट से राना मोहम्मद इकबाल नूर एडवोकेट साहब से गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। ये तमाम लोग जो साथ खड़े हैं उनसे गुजारिश है कि अपनी सीट पर बैठे और जो सामने दोस्त मौजूद है अरसलाम खान एडवोकेट साहब तमाम दोस्तों को नशीसों पर बिठाए। मैं गुजारिश करता हूँ जनरल सेक्रेटरी तहसील बार जलालपुर जाम मोहम्मद मजीद तरीक एडवोकेट साहब से कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं गुजारिश करता हूँ साबिक प्रेसिडेंट डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मुल्तान मोहम्मद अजीम उल हक फिजाना साहब से गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं गुजारिश करता हूँ अपने बड़े भाई साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मुल्तान मोहम्मद वसीमुद्दीन मुमताज साहब से कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। खान मोहम्मद जमीर संदर एडवोकेट साहब तशरीफ लाए, हम उनको भी खुशामदीद कहते हैं। मेरे दोस्त मोहम्मद आसिफ सलीम सदर साहब तशरीफ लाए, हम उनको भी खुशामदीद कहते हैं। मैं स्टेज पर गुजारिश करूंगा सरदार शौकत फिलहाल फंगस एडवोकेट कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं गुजारिश करूंगा डिप्टी अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जनाब नदीम अहमद तारक एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट से कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं गुजारिश करता हूँ अपने भाई साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मुल्तान अरबाज अहमद सैयद साहब से कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। पार्लियामेंट में अरबाज अहमद सैयद साहब से गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं गुजारिश करता हूँ सरदार यूनुस फरीद खान दुबई एडवोकेट साहब जो कि अलीपुर तशरीफ लाए, उनसे गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। भाईजान आने वाले मोदी पार्टी के बाद को हम खुशामदीद कहते हैं और पंडाल में मौजूद मोहसिन वकील अब्बास से गुजारिश है कि वो नशिस्तों पर तशरीफ रखें ताकि हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज कर सकें। जनाब सीनियर एडवोकेट अनवर मुबीन अंसारी साहब से गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ रखें। जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मुल्तान अरशद साहब साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं साबिक मेंबर पंजाब बार कौंसिल चेयरमैन DLF मोहम्मद सलीम रजा राज साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं गुजारिश करता हूँ तमाम दोस्तों से जो यहाँ पंडाल में खड़े हैं, तमाम से गुजारिश है कि वो नशिस्तों पर तशरीफ रखें ताकि तिलावत कलाम पाक से इस पुरवकार तकरीब का आगाज कर सकें। मैं गुजारिश करता हूँ अपने बड़े भाई चौधरी मोहम्मद उमर हयात एडवोकेट साहब साबिक जनरल सेक्रेटरी हाई कोर्ट बार एसोसिएशन मुल्तान से कि वो स्टेज पर तशरीफ लाए। मैं गुजारिश करता हूँ हमारे भाई प्रेसिडेंट हाई कोर्ट बार एसोसिएशन मुल्तान मियां
کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائے. ان کے ہمراہ ہمارے بھائی جنرل سیکرٹری ہائی بار ایسوسی ایشن ملتان ملک قاسم حسین بھٹی صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی اسٹیج پر تشریف لائیں. میں گزارش کرتا ہوں جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملتان سید علی الطاف گیلانی صاحب سے گزارش ہے کہ وہ بھی اسٹیج پر تشریف لائیں. سید ضیاء حیدر زیدی صاحب تشریف لائے ہیں. ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. میں گزارش کرتا ہوں سید ضیاء حیدر زیدی ایڈوکیٹ صاحب سابق صدر ڈسٹرکٹ بار خانہ واد سے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں. یہ اسٹیج کے سامنے جنید بھائی تمام دوستوں کو بٹھائیں. آپ سے گزارش ہے تمام دوست نشستوں پر تشریف رکھیں. سابق صدر تحصیل بار ایسوسی ایشن کبیر والا محمد عمر حیات ایڈوکیٹ صاحب سے رانا عمر حیات ایڈوکیٹ صاحب سے گزارش ہے. سر جی بھائی جان رانا عمر حیات ایڈوکیٹ صاحب ان سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف رکھیں. اور اب میں گزارش کرنے جا رہا ہوں آج کی اس پروکار تقریب کے دورہ آپ کے اور ہمارے انشاءاللہ تعالی 25 تاریخ کو آپ کی جیت کا، نوجوانوں کی جیت کا، میری بہنوں کی جیت کا، میرے بزرگوں کی دعاؤں کا سورج شروع ہوگا. اور میں آج اس اسٹیج پر اسے مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ 25 تاریخ کا سورج رانا محمد آصف شہید کی جیت کا سورج ہوگا. اور میں گزارش کرتا ہوں آپ کے ہمارے آج کی اس تقریب کے دورہ انشاءاللہ تعالیٰ صدر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ملتان رانا محمد آصف شہید صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف گزارش کرتا ہوں بیرسٹر نواب ایڈوکیٹ صاحب سے کہ دوستوں کو نشستوں پر بٹھائیں تاکہ تلاوت کلام پاک سے ہم آج کی پروگرام تقریب کا آغاز کر سکیں. میں ویلکم کرتا ہوں اپنی بہن موجودہ ایگزیکٹو ممبر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ملتان نگینہ مظفر اعجاز ایڈوکیٹ صاحبہ کو، میڈم فردوس جمال ایڈوکیٹ صاحبہ، میڈم عائشہ علی ایڈوکیٹ صاحبہ کو کہ وہ یہاں پر تشریف لائیں. میرے بھائی ثاقب نیازی ایڈوکیٹ صاحب تشریف لائے ہیں، ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. جنید بھائی دوستوں کو بٹھائیں تاکہ تلاوت کلام پاک سے ہم آج کی تقریب کا آغاز کر سکیں. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ نشستوں پر تشریف رکھیں. تمام معزز اراکین بار سے گزارش ہے کہ وہ نشستوں پر تشریف رکھیں. اور اب میں
गुजारिश करूंगा आज की इस तकरीब को आगे बढ़ाने के लिए साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मुल्तान हाफिज मोहम्मद अल्लाह काशिफ रोशन साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो यहाँ पर स्टेज पर इस प्रोग्राम को, इस तकरीब को आगे बढ़ाएं। जनाब हाफिज अल्लाह काशिफ साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस खूबसूरत तकरीब, इस तक़रीर तकरीब, इसका आगाज़ हस्ब रिवायत खुदाए बुजुर्ग वरकर के नाम से करते हैं, जो अव्वल भी है आखिर भी, बातिन भी है ज़ाहिर भी, जो मंज़र भी है नाज़िर भी, जो अलीम व खबीर है, समी व बसीर है, कादिर व कदीर है, नासिर व नसीर है, उस अजीब हस्ती के नाम से कि हर इब्तदा से अव्वल, हर इब्तदा टूटी रब्बे ज़ुल जलाल के नाम से तिलावत कलाम पाक के लिए मुल्तमिस हूँ अपने मोहतरम भाई जनाब शेख मोहम्मद हुसैन बाबर साहब से तशरीफ लाए, तिलावत कलाम पाक की सादत हासिल करेंगे। मोहम्मद हुसैन बाबर साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। इन पुरानी आयात का तर्जुमा इस तरह से है, अल्लाह की इतना चाहता हूँ शाम मजदूर से, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो मेहरबान है, रहम फरमाने वाला है। ऐ मेरे महबूब, मैंने आपको खैर कसीर अता किया, बस आप अपने रब की नमाज पढ़ो, कुर्बानी दो, बेशक तुम्हारा दुश्मन ही बेनाम निशान होगा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले मैं मुल्तमिस हूँ मलिक मोहम्मद सलीम राज साहब से वो स्टेज पर तशरीफ लाए और साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार मुल्तान जनाब मोहम्मद वसीम खान बाबा साहब स्टेज पर तशरीफ लाए और चौधरी मेंबर पंजाब बार कौंसिल जनाब चौधरी दाऊद अहमद वैद साहब वो भी स्टेज पर तशरीफ लाए। हर इब्तदा से अव्वल, हर इंतहा के बाद, ज़ाते नबी बुलंद है ज़ाते खुदा के बाद, और दुनिया में इहतराम के लायक हैं जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। तिलावत कलाम पाक के बाद नात रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुल्तमिस मोहतरमा मिशन रियाज साहिबा से तशरीफ लाए, बारगाह रिसालत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुनहाया फिक्र पेश फरमाएं।
Guru Bab. Itu lah. Inggris pas. Rak deh. Itu. Ah, bas. Oke. प्रेसिडेंट हाई कोर्ट बार मुल्तान जनाब आदिल मुश्ताक साहब से मुख्तलिफ की मुतशीफ लाइन से और मुकला रास्ता के चीफ एडिटर जनाब शेख अशरफ महमूद साहब से मुख्तलिफ की मूवी से देखकर तशरीफ लाए। जनाब सैयद अतर हसन शाह बुखारी साहब जिनका नाम पहले भी पुकारा गया था वो भी स्टेज पर तशरीफ लाए। साबिक सदर टैक्स बार एसोसिएशन जनाब बशीर अहमद अंसारी साहब जिन्हें मैं अपना उस्ताद भी कहा करता हूँ, जनाब बशीर अहमद अंसारी साहब। मियां आदिल मुश्ताक साहब तशरीफ लाए, उनका इंतजार हो रहा है। जनाब शम्सुल हक लोगर साहब स्टेज पर तशरीफ लाए। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। बारगाह रिसालत माम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए बुकला बिरादरी में एक मायानाज ऐसा नाम है जिससे हम फख्र कर सकते हैं। बजा तौर पर नाम पढ़ने का उनका अंदाज, उनका असलूब, उनका तरीक़ाकार, उनका अंदाज तरन्नुम तकल्लुम बेमिसाल बेमिसाल है। जनाब तारिक नाज़िम साहब तशरीफ लाए। बारगाह रिसालत माम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुल अक़ीदत पेश फरमाएंगे जनाब तारिक नवीद हाशिम साहब। करम आज बालाए बामा गया है, करम आज बालाए बामा गया है, जुबां पर मोहम्मद का नाम आ गया है, जुबां पर मोहम्मद का नाम आ गया है, करम आज बालाए। मेरे पास भी कुछ न था रोज़ महशर, मेरे पास भी कुछ न था रोज़ महशर, नबी का वसीला ही काम आ गया है, नबी का वसीला ही काम आ गया है, करम आज बालाए। मज़ा जब है सरकार महशर में है, मज़ा जब है सरकार महशर में है, वो देखो हमारा गुलाम आ गया है, वो देखो
کا نام گیا ہے کرم ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اچھا میں ملتمس ہوں استاد محترم محمد جاوید اقبال اعظم صاحب سے کہ وہ سٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے دوست جناب رانا میراج خالد صاحب کو سٹیج پر تشریف لائیں. سامعین و حاضرین و ناظرین، آپ کو یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ پروگرام کو بالکل اختصار دیا گیا ہے. اس کے بعد تمام امیدواران کی ایک میٹنگ ہو رہی ہے جس میں ہمارے مستقبل کے پریزیڈنٹ جناب رانا آصف شریف صاحب نے بھی وہاں تشریف لے کر جانا ہے. اس لیے پروگرام بالکل مختصر ہے. اب ان کے آنے سے پہلے تمام مقررین، بہت سارے ہمارے دوست احباب تشریف فرما ہیں جو تقریر کرنا جانتے بھی ہیں، تقریر کرنا چاہتے بھی ہیں، بولنے کا سلوک ان کے پاس ہے. بڑے بڑے مقررین میں اپنے سامنے دیکھ رہا ہوں اور میرے جناب ملک محمد طارق نورانی صاحب تشریف لائیں کو خوش آمدید کہتے ہیں. اسٹیج پر حضور دعوت دیتے ہیں کہ تشریف لائیں. اسٹیج پر رونق افروز جناب ملک محمد طارق نورانی صاحب، جناب رانا میراج خالد صاحب کو پہلے بلا چکا ہوں. تو اب میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ صرف ایک تقریر ہوگی، وہ رانا آصف شریف صاحب کی، اور صدارتی کلمات کے لیے چند جملوں میں جناب مرزا عزیز اکبر بیگ صاحب ارشاد فرمائیں گے. باقی سارے پروگرام کو مختصر کر دیا گیا ہے. حالانکہ میں ایک آدمی کی تقریر کا فین ہوں، اس آدمی کا نام ہے عزیز خان پونیا. ان کو سننا چاہتے تھے لیکن وقت کے دامن میں گنجائش نہیں. خانوان سے تشریف لانے والے تمام احباب ان کو میں خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور بتانا بھی چاہتا ہوں، بے شک آپ بظاہر ہمارے مہمان ہیں لیکن در حقیقت آج آپ میزبان ہیں. ہم سب آپ کے لیے آئے ہوئے ہیں، یہ مجمع آپ کے لیے آئے ہوئے ہیں، مطلب برادری آپ کے لیے آئے ہوئے ہیں. آپ کی آواز پر لبیک کہا ہے. شاہ بخشیار صاحب تشریف لائے کو خوش آمدید کہتا ہوں. جناب رانا آصف شریف صاحب سے یہ گزارش کرنے سے پہلے کہ وہ تشریف لائیں، خطاب کریں. آپ تمام احباب سے، خواتین و حضرات سے ملتمس ہوں کہ اب قومی ترانہ ہوگا. قومی ترانے کے احترام میں تمام احباب، خواتین و حضرات کھڑے ہو کر قومی ترانے کا احترام کریں گے. قومی ترانہ چلو بھائی پڑھ تو سارے لوگ کھڑے پہلے کیا ہوا سر شروع کریں. سارے مل کے پڑھتے ہیں یار.
بہت سے مواقع پر اس طرح کے میٹنگ اور جلسوں کا نظارہ کیا ہے. میں گزشتہ کئی سالوں سے ہائی کورٹ کا الیکشن دیکھ رہا ہوں. کھانے کی اس تقریب میں ہمیشہ شامل رہا ہوں، لیکن باخدا جس طرح کا جذبہ، جس طرح کا ولولہ، جس طرح کا ہمہ، جس طرح کا تنتنا، جس طرح کا دبدبا آج دیکھ رہا ہوں، یہ منظر اس سے پہلے میری آنکھوں نے کبھی نہیں دیکھا. یہ بے مثال ہے، حقیقی مثال ہے. اور میں آپ کے چہروں کی چمک دیکھ رہا ہوں اور آپ کے چہرے بتا رہے ہیں کہ آنے والا مستقبل آپ کا ہے. آنے والا پریزیڈنٹ رانا آصف شہید ہے. میں رانا آصف شہید صاحب کو بلانے سے پہلے ایک دو جملے عرض کرنا چاہتا ہوں. ذرا آپ غور فرمائیے گا کہ سعادتوں کی بدولت صحیح، سعادتوں کی بدولت صحیح، جبر استبداد کے مقابل ضرب شدید، فکر و نظر کے حوالے سے منبع قدیم و جدید ہمارا مستقبل پھول آنکھ زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، پھول آنکھ زمین فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے بڑھتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ. رانا آصف تیری جیت انشاءاللہ، آصف تیری جیت انشاءاللہ، آصف تیری جیت انشاءاللہ، آصف تیری جیت انشاءاللہ، مولا تیری جیت انشاءاللہ، مولا تیری جیت انشاءاللہ، آصف تیری جیت انشاءاللہ، آصف تیری جیت انشاءاللہ، آصف تیری جیت انشاءاللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تھوڑا دیر پیچھے لے کے نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. آصف تیری جیت انشاءاللہ، انشاءاللہ، انشاءاللہ. آصف تیری جیت انشاءاللہ، انشاءاللہ، انشاءاللہ. آصف تیری جیت انشاءاللہ، انشاءاللہ. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. یہ جو کالا کوٹ ہے تیرا ووٹ ہے، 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 یہ جو کالا کوٹ ہے آصف تیرا ووٹ ہے، یہ جو کالا کوٹ ہے آصف تیرا ووٹ ہے، یہ جو کالا کوٹ ہے آصف تیرا ووٹ ہے، یہ جو کالا کوٹ ہے آصف تیرا ووٹ ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ آصف شہید، نعرہ آصف شہید. یہ تو کالا کوٹ ہے تیرا ووٹ
व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बे इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी फहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। आज की इस तकरीर के सदारती निशस्त पे तशरीफ फरमा जनाब मिर्जा अजीम अजमत बेग साहब, जनाब सुल्तान मोहतरम चौधरी फकीर मोहम्मद साहब, मेंबर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, साबिक जस्टिस, मेंबर पंजाब बार काउंसिल जनाब अल्ताफ इब्राहिम कुरैशी साहब, जनाब सदर हाई कोर्ट बार मियां आदम मुश्ताक साहब, जनाब साबिक सदर अतर हसन शाह बुखारी साहब, जनाब साबिक सदर हाई कोर्ट बार चौधरी ताल महमूद साहब, जनाब साबिक वाइस चेयरमैन पंजाब बार काउंसिल अदनान खालिद जोया साहब, जनाब साबिक वाइस चेयरमैन पंजाब बार काउंसिल सैयद जाफर जान बुखारी साहब, जनाब मेंबर पंजाब बार काउंसिल जनाब मोहम्मद यूनुस साहब, जनाब सदर डिस्ट्रिक्ट बार मुजफ्फरगढ़ शेरमान कुरैशी साहब, जनाब सदर डिस्ट्रिक्ट बार खानेवाल अजीज खान कुदिया साहब, जनाब मेंबर पंजाब बार काउंसिल राणा सुबैर अहमद नून साहब, जनाब मेंबर पंजाब बार काउंसिल हिसाब सैन कांगड़ा साहब, जनाब साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार मुल्तान नूर कांगड़ा साहब, जनाब मेंबर पंजाब बार काउंसिल चौधरी दाऊद अहमद वैद साहब, जनाब साबिक मेंबर जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान, साबिक प्रोसिक्यूटर जनरल मारूफ कानूनदान जनाब राणा आरिफ कमाल नून साहब, जनाब मेंबर पंजाब बार काउंसिल राणा मोहम्मद इकबाल नून साहब, जनाब मेंबर पंजाब बार काउंसिल मलिक तारिक मोहम्मद नूरानी साहब, जनाब सदर बार एसोसिएशन राजा मोहम्मद सईद मिलानी साहब, जनाब साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार मुल्तान वसीम बाबर साहब, जनाब सदर डिस्ट्रिक्ट साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार जनाब वसीम मुमताज साहब, जनाब साबिक सदर टैक्स बार एसोसिएशन जनाब नियाज खान साहब, PLF जनूबी पंजाब के सदर जनाब शेख रियासत हक साहब, मुस्लिम लीग लायर फोरम जनूबी पंजाब के सदर जनाब सैयद जिया हैदर जानी साहब, इस्लामिक लायर फोरम इंसाफ लायर फोरम के जनाब शाहजेब अफशार साहब, जनाब डेप्टी अटॉर्नी जनरल नदीम अहमद तारिक साहब, जनाब फलक शेर भट्टू साहब, जनाब साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार यूसुफ जुबैर साहब, जनाब सदर DIS मलिक मोहम्मद सलीम राज साहब, और यहाँ पे मौजूद इस बार एसोसिएशन के सुनहरे बाग पे चमकते सितारे, मेरे कोलीग्स, मेरे सीनियर्स, मेरे जूनियर्स और जूनियर्स की दिलों की धड़कन जनाब उसामा बहादुर साहब, जनाब लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं दिल की अथाह गहराइयों से आपका मशकूर हूँ और इसके साथ साथ मैं इससे कबल अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में सर्वसजूद हूँ कि जनाब इलेक्शन की इस कैंपेन के आखिरी मरहले पे जिस मोहब्बत, जिस पजीराई और जिस सॉलिडेरिटी का इजहार इस मेरी मिर्जा कम्युनिटी ने मेरे साथ किया है, मेरे पास उसकी अल्लाह ताला के यहाँ शुक्र अदा करने के अल्फाज नहीं और आपका शुक्र अदा करने के उम्मीदवार ये बात समझता हूँ कि बार एसोसिएशन के नुमाइंदे के तौर पे एक ट्रस्ट रिपोर्ट किया जाता है
उस अपने मेंबर बार पे वो ट्रस्ट एक सेक्रेट ट्रस्ट होता है, उस ट्रस्ट को ईमानदारी के साथ और जाफशानी के साथ ये बुनियादी जिम्मेदारी है बार के ओहदेदार की, और बार के ओहदेदार की जिम्मेदारियां जो मैंने अपने असलाफ से, जो मैंने अपने सीनियर से सीखी कि बार एसोसिएशन ने हमेशा आइन की पासदारी के लिए, कानून की अमलदारी के लिए और जमहूरियत की बहाली के लिए सीधा फैलाई हुई दीवार का किरदार अदा किया है। और बतौर मेंबर बार एसोसिएशन मुख्तलिफ हैसियतों में बार एसोसिएशन का नुमाइंदगी का शर्फ हासिल कर चुका हूँ, और मैं अपने दोस्तों को इस हवाले से याद करना चाहता हूँ कि माजी के दरीचों को जरा खोल के देखो, माजी के दरीचों को जरा खोल के देखो, हम लोग वही हैं कि नहीं, जरा बोल के देखो। तेरी इज्जत इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, तेरी इज्जत इंशाअल्लाह, तेरी इज्जत इंशाअल्लाह, नारे लगाओ, इधर ही रुक के क्योंकि फ्रेम है, लाइव चल रहा है। इंशाअल्लाह ओस के कतरे हैं बिखरे हुए मोती, हम ओस के कतरे हैं बिखरे हुए मोती, धोखा नजर आए तो जरा रोल के देखो। मोहतरम बार एसोसिएशन के नुमाइंदों ने इस मुल्क के अंदर जब भी रियासती जबर तशद्दुद हुआ, जब भी किसी ताले आजमा हुक्मरान ने बुनियादी हकूक को पक्की बहाली की, और जब भी यहाँ पे नाहमवारियाँ आई, जब भी इस्टेब्लिशमेंट ने आम आदमी के लिए मुश्किलात पैदा की, तो बार एसोसिएशन के अरकान इस मंशूर के ऊपर बिलीव करते हुए खामोशी जब खूब बड़ी है, हक होते हैं, राणा तेरी इज्जत इंशाअल्लाह, जब खूब बड़ी है, हक होते हैं, और जब भी यहाँ बंदूक चली है, हक होते हैं। राणा तेरी इज्जत इंशाअल्लाह, राणा तेरी इज्जत इंशाअल्लाह, यार थोड़ा सा ये जो काला कोट है, तेरा वोट है, ये जो काला कोट है, तेरा वोट है, ये जो काला कोट है, तेरा वोट है।
لیکن یہ لائٹ جا رہا ہے، تھوڑا سا مہربانی کرو. میں بھارت دیگر تمام آباد کا مشکور ہوں جو دور دراز اور سلطان احمد باد کے یہاں پہ موجود ہیں. میں آپ سب بھائی پیچھے ہو جائیں، پیچھے ہو جائیں، صاحب جا رہا ہے. ایک ٹیم کا نام ہے. آپ سب یہ احساس کریں کہ جو آپ کے آباد جہاں پہ موجود نہیں ان تک یہ پیغام پہنچ جائے کہ یہ مقابلہ ایک عدالت داری اور سرمایہ داری کے رویے کے خلاف ہے. یہ مقابلہ فائنانسل اور انویسٹمنٹ کے خلاف ہے. یہ مقابلہ بار ایسوسیشن کی ڈگنیٹی اور کالے کوٹ کے تقدس کی بحالی کے ساتھ مل کے عدالتوں کے خلاف ہے. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ برائے مہربانی جو اپنے ساتھیوں کو لے کے آئیے اور آپ کامیابی آپ کی منتظر ہے. میں آپ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ آپ سب دوستوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ حامی اور ناصر ہو. ہم سب سے اللہ تعالیٰ اپنا کرم اور فضل فرمائے. ہم سب خیر و عافیت سے سارے مراحل سے گزرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم اور فضل سے کامیابی کے سینے پہ پہنچ جائیں. یہ بات ایک تشریح ہونی چاہیے کہ الحمدللہ کھانے کا اس کا انتظام ہے اور ہم آخری گوشت کے ساتھ کھانا کھا کے جائیں گے. بہت شکریہ. راجنی کلمات کے لیے میں ممبر پاکستان وائس کونسل جناب مرزا عزیز اکبر بیگ صاحب سے تشریف لائے سرکار کی کلمات اور بات کو ممبر سے آ کے کچھ نہ کہیں. خاموش لوگ بناتے خطیب ہوتے ہیں. جناب مرزا عزیز اکبر بیگ صاحب لوگو اٹھانا میرا لوگو اٹھانا ہے تو بیگ صاحب تشریف لائیں گے. سرکار کی کلمات بلایا. آج کا پروگرام کیا کہہ رہے ہیں؟ بہت چینل پر براہ راست نشر ہو رہا ہے. آپ میں براہ راست دیکھا جا رہا ہے. یہ جو کالا کوٹ ہے تیرا ووٹ ہے. یہ جو کالا کوٹ ہے تیرا ووٹ ہے. یہ جو کالا کوٹ ہے تیرا ووٹ ہے. تو پہلے بات کرو تاکہ کیمرہ میرے سے یہ جو کالا کوٹ ہے یہ جو کالا کوٹ ہے یہ جو کالا کوٹ ہے اور آخر
पे इतना काम करूंगा हमारा आज का सही एक मिनट उठा लिया भाई यार पानी दे पुत्र काका पानी दे के जा यार पूरा काम करूँ चा चल तमाम दोस्तों से कहते परिवार में खाना है तसल्ली से खाएं सैयद अब्दुल हसन शाह बुखारी साहब से दुआ के लिए तशरीफ लाएं सबको कल ज्यादा से ज्यादा इलेक्शन वाले दिन तमाम आकर वोट कास्ट करके और उसके बाद फिर कामयाबी के नवीन स्कूल में जाने की तौफीक अता फरमा। आज के समय बरकत नसीब फरमा, आज के अंदर जरूरत नसीब फरमा। इसको क्लोज कर लाइव चल रहा बंद कर दे लाइव करा